इल्क गुणा मेरा मां पे वेखे ते देवे देश निकाला। लख गुणा मेरा अल्लाह वेखे ते ऊपर दे पावन वाला। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कभी कुरान को दिल की आँखों से पढ़ना, एक मोहब्बत करने वाले मुखलिस ज़ात की तरह खलूस के लहजे में साफ साफ अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि ऐ लोगो ऐसा करो, ये सीधा रास्ता है, इनाम मिलेगा। और ऐ मेरे बंदो ऐसे काम ना करो, नहीं तो सज़ा मिलेगी। और इतने प्यार से, इतनी फ़िक्र से, कितने एहसास से रब पाक फरमाते हैं कि ऐ लोगो तुम्हें अजाब देकर मुझे क्या मिलेगा, तो सीधे रास्ते पे आ जाओ। जैसे एक माँ एहसास से अपने बच्चे को समझा रही होती है, गलत काम करने से रोक रही होती है ताकि नुकसान से बच जाओ, कोई चोट लगने से बच जाओ, किसी तकलीफ़ से बच जाओ, और अच्छे काम करने का कहती है ताकि तुम्हें इनाम मिले, आसानी मिले, खैर मिले, परेशानियों से निजात मिले। एक माँ ही ऐसा करती है, उसी को फ़िक्र है औलाद की। तो वो रब पाक, वो 70 माओं जितना प्यार करने वाला, एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला आप अपने बंदों को कब मुकर्रब बनाते हैं, आप किस वक़्त अपने बंदे को चुनते हैं, आप कैसे बंदे को चुनते हैं अपने कुर्ब के वास्ते। तो अल्लाह ताला की जानिब से जवाब इरशाद हुआ कि मुझे अपने बंदे की ये बात और अदा बहुत पसंद है कि वो मुझसे वो मामला करे जो एक छोटा बच्चा अपनी माँ के साथ उस वक़्त करता है जब उसकी माँ उस पर गुस्सा होती है। तो बहन भाइयों देखो रब पाक का जवाब। हम सब जानते हैं कि जब कोई माँ अपने बच्चे को डांट देती है या मारती है तो वो माँ ही की तरफ दौड़ता है, उसी से लिपट कर चिल्लाता है, अपनी माँ के सिवा किसी से मदद नहीं चाहता और अपनी माँ ही को अपना खैर ख्वाह समझता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मूसा ये है वो अदा जिसकी वजह से मैं बंदे पर अनायत करता हूँ। तो कदर करो अपने रब की, कुर्ब मांगते फिरते हो, कुर्ब ढूंढते फिरते हो, क्या ही खुश नसीबी हो जो रब पाक तुझे खुद अपने कुर्ब में बुला ले, कुर्ब तुझे तलाश करे। क्या ही किस्मत हो। रब पाक के लिए वही मासूमियत ले आओ जो एक मासूम बच्चे में होती है। अपनी माँ के लिए वो जो तलब करता है माँ से करता है, भूख लगती है तो माँ को कहता है, कोई चोट लग जाए तो रो रो कर माँ ही को बुलाता है, माँ अगर मारे भी तो माँ से ही लिपट जाता है। तो अल्लाह की आजमाइशें, अल्लाह जो देता है या जो छीन लेता है उस तकलीफ़ पे गिले ना किया करो,
بلکہ اور بھی زیادہ رب پاک کا شکر ادا کرنا کہ اللہ پاک اچھا ہوا جو مجھے سزا دی، یا مجھے اس چیز کی کمی دی، یا اس کو مجھ سے دور کر دیا، تو نے مجھے ڈانٹا، کیونکہ تجھے ہی تو میری فکر ہے، تو ہی تو مجھے کھلاتا ہے، رزق دیتا ہے، مجھے صحت دیتا ہے، مجھے بچاتا ہے ہر آفت سے۔ میرے اللہ پاک، میرے سونے رب پاک، تو جو چاہے کر، تو جیسے رکھ، میں جانتی ہوں میں تیری بندی ہوں، اور تو میرا رب ہے، میرا پیارا رب ہے، میرا اللہ سونا، میرا اللہ پیارا، نور سارے جگداں، سارے جگ تو نرالا، قربان اپنے رب سونے پہ، ایسے سونے پہ، ایسے عظیم رب پہ، شانوں والے رب پہ، برکتوں والے رب پہ، فضل والے رب پہ۔ اے رحمان الرحیم، المالک القدوس السلام المؤمن العزیز الجبار المتکبر الحی القیوم، هو اللہ الخالق الباری المصور، لہ الاسماء الحسنی، سب اس کے پیارے نام ہیں، تو اس کو اس کے پیارے ناموں سے پکارو۔ اللہ اکبر۔ سب سے پیارا ساتھ رب پاک کا جو ہر دم ساتھ رہتا ہے، جس نے بنایا ہمیں، جس نے ہمیں نعمتیں دیں، ہمیں عمریں دیں، ہمیں آسانیاں دیں، وہ مہربان رب پاک۔ ایک گناہ میرا ماں پہ ویکھے تے دیوے دیس نکالا، لکھ گناہ میرا اللہ ویکھے تے وہ پردے پاون والا۔ قدر کرو، او قدر کرو اپنے رب پاک کی، او قدر کرو، قدر کرو اپنے رب پاک کی، او قدر کرو اپنے رب پاک کی، او قدر کرو اپنے رب پاک کی، تاکہ تمہاری قدر ہو، او تمہاری قدر ہو، تیری قدر ہو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تے سب دا بھلا، سب دی خیر، جیتے رہو بہن بھائیو، بیٹے بیٹیوں جیتے رہو، تو جیتے رہو بہن بھائیو، فی امان اللہ۔